बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद ज़शान बशीर है। मैं आपको अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुश आमदीद कहता हूँ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक कामयाबी के हवाले से। मौजूदा वक्त में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शदीद मुश्किलात से दो चार है, ऐसे में उन्हें कामयाबी मिल जाना यकीनन एक अनहोनी सा लगता है। लेकिन कहाँ कामयाबी मिली है, क्या कामयाबी मिली है, इस बारे में मैं आपको बताऊँगा। मियां नवाज शरीफ की मुलाकात हुई है और इंतहाई अहम मुलाकात में उन्हें एक बहुत बड़ा मशवरा दिया गया है। वो क्या मशवरा है और मियां नवाज शरीफ अब क्या करने के लिए जा रहे हैं, इस बारे में जिक्र करेंगे। इसके अलावा जी आवाम के लिए कुछ मुश्किल सूरत हाल दरपेश है। आने वाले दिनों में आवाम के लिए मज़ीद परेशानियां हैं, इस हवाले से बात करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले गुजारिश करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरा और आपका राब्ता यूं ही बना रहे, और अगर आप चाहें तो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले हम आवाम ही की बात कर लेते हैं। आवाम जो कि पहले से शदीद परेशान है, महंगाई का तूफ़ान है जो कि हर तरफ है, और ये महंगाई का तूफान थमने में नहीं आ रहा है। गो के पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कुछ कमी वाक़ई हुई है, डॉलर माफिया के खिलाफ जो कार्रवाइयाँ जारी हैं, डॉलर की कीमत में कुछ कमी वाक़ई हुई है, लेकिन इसका इम्पैक्ट, इसका रिलीफ डायरेक्टली अवाम तक नहीं पहुँच पाया है, क्योंकि अवाम को तो गर्ज है अपनी रोटी से, जो उन्हें दो वक्त की रोटी मैसर है, अशिया खुरनोश हो गई, बच्चों की फ़ीस हो गई, बिजली के बिल हो गए, ये तमाम तर चीज़ें जो हमारी हैं, इनमें अगर कमी वाक़ई होगी, इनमें अगर रिलीफ मिलेगा तो फिर हम कह पाएंगे कि जी आवाम को कुछ रिलीफ मिला है। लेकिन अब शदीद परेशानी जो है वो मज़ीद अब शदीद होने जा रही है। IMF का वफ़द जो कि 2 हफ्ते के दौरे पर है और इस्लामाबाद में मौजूद है, उसके वजारत ख़जाना के साथ मुज़ाकरात जारी हैं। तमाम तर जो चीज़ें हैं, जो इक़दाम उठाए गए हैं, उनका जायज़ा लिया जा रहा है। खुसूसन जो निगरान गवर्नमेंट ने अपने दौर में इक़दाम उठाए हैं और टैक्सेस कलेक्शन के हवाले से जो इक़दाम किए गए उस बारे में, इसके अलावा अगली जो किस्त मिलनी है, तकरीबन 71 करोड़ डॉलर्स की IMF से किस्त मिलनी है पाकिस्तान को, उसके हुसूल के लिए तमाम तर जो शराइत हैं वो पूरी करना होंगी। IMF वफ़द के जो मुज़ाकरात हुए हैं उसमें टैक्स इस्लाहात पर बात की गई है। जो हुकूमती मलकियती इदारे हैं उनके नुकसान की रिपोर्ट भी मांगी गई है। पुरानी एक रिपोर्ट पेश की गई थी वजारत ख़जाना की जानिब से, लेकिन उस पर अदम एतमाद किया गया IMF हुकाम की जानिब से और कहा गया कि जी हमें रीसेंट रिपोर्ट चाहिए कि अब कितना नुकसान है इन इदारों में जो हुकूमत की मलकियत है। तो उस पर यह कहा गया कि जी दिसंबर 2023 तक हम वो रिपोर्ट पेश कर देंगे। अब उसके बाद टैक्स इस्लाहात की बात की गई, टैक्स मज़ीद बढ़ाने की बात की गई, रिलीफ ख़त्म करने की तजावीज़ ये भी निगरान हुकूमत की जानिब से जो है वो सामने रखी गई हैं। ये तमाम तर जो वो इक़दाम हैं जो कि अब किए जाएंगे आने वाले दिनों में। गैस तो ऑलरेडी महंगी कर दी गई है, 1 नवंबर से उसका इतलाक भी हो चुका है। 200% इजाफा किया गया है गैस की कीमतों में, यानी जिसका बिल 2000 आ रहा था अब उसका बिल आएगा 6000 रुपया, जिसका बिल 4000 आ रहा था अब उसका बिल आएगा 12000 रुपया। तो 200% गैस की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। इसके अलावा आए रोज़ बिजली की कीमतों में इजाफा, फ्यूल एडजस्टमेंट के नाम पर, सेमाही एडजस्टमेंट के नाम पर ये बिजली की कीमतों में इजाफा किया जा रहा है। इससे भी अवाम शदीद परेशान है। और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें गो कि किसी हद तक कम हुई हैं, लेकिन इस वक्त आप जानते हैं कि दुनिया एक जंग की जद में है। पहले रशिया यूक्रेन वॉर चल रही थी, अब इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान जो जंग का सिलसिला जारी है, मशरिक़ वस्ता पर इसके इम्पैक्ट बहुत शदीद हैं। उसकी वजह से ऑयल की कीमतों में इंटरनेशनल मार्केट में इजाफा होगा तो डेफिनेटली पाकिस्तान में उससे 2 गुना इजाफा कर दिया जाएगा। तो ये अवाम के लिए यकीनन अच्छी खबर नहीं है, अवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। अब आ जाते हैं जी कुछ सियासत के हवाले से। मियां नवाज शरीफ ने जो है वो अदालत से झूठ बोला। मियां नवाज शरीफ ने जो है वो अदालत के सामने जो अपने डॉक्यूमेंट्स पेश किए गए उसमें झूठे दस्तावेजात थे, ये चीज़ें अब सामने आ रही हैं। रिटर्न में दिया गया था मुस्लिम लीग नून की जानिब से कि जी चूँकि अदालत में ये केसेस अब दोबारा खुल गए हैं, ज़ेर समात हैं, लिहाजा पंजाब हुकूमत जो है वो सज़ा को मुअत्तल करे। और साथ में ये लिखा गया कि एक बूढ़ा शख्स, उम्र रसीदा शख्स, 74 बरस का इंसान वो सज़ा नहीं काट सकता, जेल नहीं काट सकता, लिहाजा इस सज़ा को जो है वो मुअत्तल किया जाए। वो 74 बरस का शख्स जो कि एक ही दिन में फ़्लाई करता है, सऊदी अरब से दुबई आता है, अबू धाबी आता है, वहाँ से फ़्लाई करता है, इस्लामाबाद आता है, फिर वहाँ से फ़्लाई करता है और लाहौर आता है, फिर हेलीकॉप्टर के ज़रिए मीनार पाकिस्तान और वहाँ पर जलसा और ये तमाम तर एक्टिविटीज़। ये वो बीमार इंसान है जिसके बारे में कहा गया कि वो सज़ा नहीं काट सकता, ये बीमार शख्स है, ये उम्र रसीदा शख्स है। दूसरी जानिब अगर इनके मुकाबले पर देखा जाए तो चौधरी परवेज़ इलाही साहब शायद इनसे ज़्यादा बूढ़े हैं, शायद ज़्यादा वो बीमारियों का शिकार हैं, लेकिन उन्हें किस तरह से निशाना बनाया जा रहा है, एक के बाद एक केस में उन्हें
رہائی ملتی ہے تو دوسرے پہ پکڑ لیا جاتا ہے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جو کہ کینسر سروائیور ہیں، جو کہ پیشنٹ ہیں، جو کہ انتہائی عمر رسیدہ خاتون ہیں، انہیں ابھی تک کس طرح سے جو ہے وہ پکڑ کے جیل میں رکھا گیا ہے۔ اس کے علاوہ میاں محمود الرشید صاحب، اعجاز چودھری صاحب، بڑے نام ہیں جن کو ابھی تک جو ہے وہ جیل میں رکھا گیا، اور جو ان کے مقابلے میں، میاں نواز شریف کے مقابلے میں شاید کہیں زیادہ صحت کے حساب سے کمزور بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں۔ خواتین ابھی تک جو ہے وہ جیل میں ہیں، ختیجہ شاہ، صنم جاوید، ان کے علاوہ دیگر 18 خواتین ہیں جو کہ ابھی تک جیل کاٹ رہی ہیں۔ تو جی 74 برس کا شخص جیل نہیں کاٹ سکتا، اس لیے انہیں سزا جو ہے وہ معطل کی گئی۔ اب وہی 74 برس کا شخص مانسہرہ میں جلسہ کرنے کے لیے جا رہا ہے، جلسے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، اور ڈیفینیٹلی ضلعی انتظامیہ، ریاستی مشینری پوری حرکت میں ہے، پوری طرح سے فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے۔ یہاں پر بھی ضلعی انتظامیہ تمام تر انتظامات کر رہی ہے۔ یہاں میاں نواز شریف جائیں گے، انہیں خطاب کرنا ہے۔ دوسری طرف اگر پاکستان تحریک انصاف کی بات کی جائے تو وہ اس وقت جو ہے جس طرح سے انہیں نشانہ بنایا جا رہا ہے، مانسہرہ میں انہوں نے جلسہ کرنا ہے، لیکن چھوٹا سا کنونشن جس کا انعقاد کیا گیا، وہاں سے کس طرح سے پولیس چھاپہ مار کر سامان اٹھا کر لے جاتی ہے وہ ہم سب نے دیکھا۔ لیکن یہاں پر سب سے بڑی جو افسوسناک چیز ہے وہ یہ ہے کہ کسی بھی قسم کی کوئی کوریج مین سٹریم میڈیا پر اس حوالے سے نہیں ہے۔ یہ انتہائی افسوسناک امر ہے کہ کسی بھی قسم کی کوریج مین سٹریم میڈیا پر نہیں کی جا رہی۔ اچھا جی، اس کے علاوہ میاں نواز شریف کی ایک اہم ملاقات ہوئی ہے، اور اس اہم ملاقات میں اہم پیغام تو نہیں تھا لیکن ایک مشورہ تھا جو کہ انہیں دیا گیا، اور یہ مشورہ تھا کہ جی موجودہ حالات میں اپنی سیاسی سرگرمیوں کو آپ کچھ لو پروفائل رکھیں، اپنی سیاسی سرگرمیاں جو ہے انہیں کچھ کم رکھیں، بلکہ انہیں ایسا کریں کہ پارٹس میں آپ کر لیں کہ ایک جلسہ کر لیا، اس کے بعد کچھ عرصہ جو ہے وہ خاموشی سے گزار کے پھر کچھ ایک آدھ جلسہ جو ہے وہ کر لیا۔ اور اس کی وجہ یہ بتائی گئی کہ جس طرح سے ریلیف مل رہا ہے آپ کو، وہ تمام لوگوں کی نظروں میں ایک عام شہری، ایک عام چھابڑی والا، ایک تھڑے پہ بیٹھا ہوا شخص، وہ بھی اس پر کمنٹ کر رہے ہیں کہ جی میاں نواز شریف کو جس طرح سے ریلیف مل رہا ہے، جس طرح سے کیسز میں رہائی مل رہی ہے، یہ تمام تر ایک ڈیل کے تحت ہے، تو اس لیے یہ مشورہ دیا گیا۔ لیکن بہرحال میاں نواز شریف نے فی الحال اس سے اتفاق نہیں کیا، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ اپنی سیاسی سرگرمیاں جاری رکھیں گے۔ اچھا جی، اب تحریک انصاف کے حوالے سے خبر۔ موجودہ حالات میں تحریک انصاف کو کہیں سے کامیابی مل جانا، تحریک انصاف کا کہیں سے جیت جانا، یہ ایک انتہائی انہونی سی ہوگی۔ جو موجودہ حالات ہیں، جو صورتحال ہے، جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا نام لینے والے کو جو ہے نشانہ بنایا جاتا ہے انتقام کا، تحریک انصاف کا جھنڈا اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، تحریک انصاف کا گاڑی پر جو ہے وہ سٹکر لگانے کی اجازت نہیں ہے، تو ایسے میں جو ضمنی بلدیاتی انتخابات ہوئے ہیں سندھ میں، وہاں سے UC 6 سے تحریک انصاف کے وائس چیئرمین منصور احمد کامیاب ہو گئے ہیں۔ یہ یقیناً ایک تازہ ہوا کا جھونکا ہے کہ یہاں سے پاکستان تحریک انصاف کو کامیابی ملی ہے، اور یہاں پر لوگوں نے بتایا ہے کہ جی تحریک انصاف کا وجود باقی ہے، آپ جتنی مرضی کوشش کر لیں اس کو ختم کرنے کی، تحریک انصاف کا وجود باقی ہے، تحریک انصاف کا ووٹ بینک باقی ہے، تحریک انصاف کے سپورٹرز باقی ہیں، اور آپ انہیں ایک دفعہ موقع دیں تو یہ اپنا آپ دکھائیں گے، آپ میدان میں آنے کا موقع دیں۔ تو یہاں پر جو ہے وہ PTI کے وائس چیئرمین منصور احمد کامیاب ہوئے ہیں، ڈیفینیٹلی خوشی کا بھی اظہار کیا گیا ہے۔ باقی تو جو سندھ میں پہلے صورتحال کراچی میں رہی ہے، وہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ رہی، اور کس طرح سے سرکاری افسروں کے ذریعے وہاں پر الیکشن مینیج کیے جاتے رہے ہیں، وہ سب کے سامنے ہے۔ جماعت اسلامی نے بڑا اس پر واویلا کیا، کچا چٹا کھول کے رکھ دیا پاکستان پیپلز پارٹی کا، لیکن ڈیفینیٹلی کچھ نہیں ہو سکتا اس حوالے سے، نہ آج تک کچھ ہو پایا ہے، نہ آئندہ کچھ ہو پائے گا۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کی کامیابی، میں پھر سے ایک بار کہوں گا کہ تازہ ہوا کا جھونکا ہے موجودہ حالات میں، جب پاکستان تحریک انصاف کو ہر طرف سے نشانہ بنایا جا رہا ہے، انہیں دیوار سے لگا دیا گیا ہے، بلکہ بقول شہباز شریف صاحب کے دیوار میں چنوا دیا گیا ہے تحریک انصاف کو، تو یہ انتہائی خوش آئند ہے۔ اور آنے والے انتخابات میں اگر پاکستان تحریک انصاف کو میدان ملتا ہے، لیول پلینگ فیلڈ تو بہت دور کی بات ہے، اگر صرف فیلڈ مل جاتی ہے تو شاید پاکستان تحریک انصاف بتائے گی کہ وہ ابھی بھی اپنا وجود قائم رکھے ہوئے ہے، بلکہ عوام بتائیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کا وجود قائم ہے۔ تو یہ بہرحال جی آج کی اہم ترین خبریں تھی جو کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا تھی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ آج کے ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔